खालिक की तलाश में रोशनी और अंधेरों में भटकता मुसाफिर इंसान, अभी इसे और कितना सोचना है। अगर फ़नून लतीफ़ा का मकसद सिर्फ इंसान की जमालियाती हिस्स को तस्कीन पहुँचाना है तो फिर मजहब का इस पर एतराज़ ठीक है कि नहीं? तमाम वाक़यात अगर फितरी असबाब के तहत ही सादिर होते हैं तो फिर सितारों की गर्दिश काबू में रखने वाला कोई खुदा है कि नहीं? अभी इसे और कितना खोजना है। मजहब तब्दील नहीं होता, अमर की कोई हकीकत है कि नहीं? अभी इसे किस किस को पूजना है। अगर दीन का मकसद मौत के बाद सिर्फ जन्नत का हुसूल है तो आज की अमली जिंदगी में इसका कोई असर है कि नहीं? मेरे सारे कॉम्प्रोमाइजेस, मेरी सारी अखलाकियात, मेरी सारी इबादत आखिरत में सिर्फ अल्फाज ही रह गए तो इसकी ये जुस्तजू खत्म होगी कभी? गामदी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम गामदी के साथ आसिफ इफ्तिखार हाजिर है। इस प्रोग्राम में हमारा मौजू है मुसलमानों के नज़्म में उनकी इज्तिमाई जिम्मेदारी। हस्ब मामूल इस प्रोग्राम में हमारे साथ शरीक गुफ्तगू होंगे कुछ मेहमान जो गामदी साहब के साथ हमारे बहस में शामिल होंगे। हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हैं मोहम्मद वक़ास साहब जिनका ताल्लुक जमात इस्लामी से है, और उमर जावेद साहब जो कि एक उस्ताद और मुहक्किक हैं। जी गामदी साहब, क्या इस्लाम नज़्म इज्तिमाई के बारे में मुसलमानों को कोई अहकामात देता है? पहले आप इस्लाम का मिजाज समझ लीजिए। इस्लाम में अहकाम मुतलक भी होते हैं और हालात के लिहाज से भी होते हैं। मिसाल के तौर पर इस्लाम हमको नमाज पढ़ने की हिदायत करता है, रोज़ा रखने की हिदायत करता है। ये हिदायत हर मुसलमान के लिए है। लेकिन इस्लाम हमको ज़कात देने की हिदायत करता है तो उसके साथ ये शर्त आयद कर देता है कि अगर आपके पास इतना माल है तो उसमें इस शरह के मुताबिक ज़कात आयद हो जाएगी। हम बाप की हैसियत से, भाई की हैसियत से, शौहर की हैसियत से, या ख्वातीन के लिहाज से देखिए तो माँ की हैसियत से, बहन की हैसियत से, बीवी की हैसियत से जो जिम्मेदारियां अदा करते हैं, वो जब हमारी ये हैसियत वाक़ई हो जाती है तो वो जिम्मेदारियां भी हमसे मुतल्लक हो जाती हैं। यानी इस्लाम आपसे ये तकाजा नहीं करेगा कि आप जरूर ही बाप बनिए, ये तकाजा नहीं करेगा कि आप जरूरी शादी कीजिए। आप अपने जबिल्ली तकाजों के तहत शादी करते हैं, आप बाप की हैसियत इख्तियार कर लेते हैं, आप एक खानदान को वजूद में ले आते हैं। या मिसाल के तौर पर आप अपने अंदर जो एक मईशत के लिए आगे बढ़ने की जबिल्लत पाते हैं, उसके तकाजों को पूरा करने के लिए जद्दोजहद करते हैं, आपके पास माल आ जाता है। तो जो जो आपकी हैसियत बनती जाती है उसके लिहाज से वो आपको हिदायत देता है। और उसकी हिदायत की एक रूह भी है जिसको पेश नजर रखना चाहिए। वो ये है कि वो असलन आपके अखलाकी वजूद की तथहीर चाहता है। यानी इंसान की जो मॉरल बीइंग है उसको पाकीज़ा होना चाहिए, उसका असली मकसूद यही है। और इसको सामने रखकर वो आपको आपकी इनफरादी जिंदगी के बारे में भी हिदायत देगा, वो आपको आपकी इज्तिमाई जिंदगी के बारे में हिदायत देगा। यानी इसमें क्या वो बुनियादी जिम्मेदारियां नज़्म इज्तिमाई अगर वजूद में आ जाता है तो उसके बाद मुसलमानों पर क्या जिम्मेदारी आयद होती है? देखिए, एक तो बुनियादी बात है, और वो बुनियादी बात यह है कि मुसलमान जिस तरह अपनी इनफरादी जिंदगी में उस वक्त तक मुसलमान नहीं हो सकता जब तक वो अल्लाह और अल्लाह के पैगंबर की हिदायत को अपने लिए हतमी हुज्जत न माने। यानी इस्लाम नाम ही इस चीज का है। मैंने जब ये बात मान ली कि मेरा एक परवरदिगार है, इस हकीकत को तस्लीम कर लिया कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर की हैसियत से आए हैं, और उनको मैंने पैगंबर की हैसियत से तस्लीम कर लिया है, तो मेरे लिए फिर उनकी बात हतमी हुज्जत हो जाएगी इनफरादी जिंदगी में। यही मामला इज्तिमाई जिंदगी में भी होगा। अगर अल्लाह ताला ने, अगर अल्लाह के पैगंबर ने इज्तिमाई जिंदगी के बारे में मुझे कोई हिदायत दी है, और मैं इज्तिमाई जिंदगी को बड़े वसी मानी में इस्तेमाल कर रहा हूं, यानी जो मेरे ताल्लुकात पैदा होते हैं उन ताल्लुकात के बारे में अगर मुझे कोई हिदायत दी है तो मेरे ऊपर उसकी पैरवी लाजिम होगी। ये तो एक बुनियादी उसूल है। इसको कुरान मजीद ने नज़्म इज्तिमाई के हवाले से भी बयान कर दिया है, और ये कहा है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फरुद्दू इलल्लाहि व रसूल। यानी ईमान वालों, तुम अल्लाह की इताअत करो, अल्लाह के पैगंबर की इताअत करो, और जो नज़्म इज्तिमाई कायम किया जाए उसमें तुम्हारे हुक्मरान होंगे, एक कानून होगा जिसके मुताबिक तुम जिंदगी बसर कर रहे होगे, उसकी भी इताअत करो। ये उसूली बात है, बुनियादी बात ये कही गई है। इसके बाद फिर ये बताया गया है, और उसको आप कह सकते हैं कि वो एक बिल्कुल फितरी उसूल है जिसको कुरान ने बयान किया कि जब भी तुम्हारा कोई इज्तिमाई नज़्म कायम होगा तो उसमें कुछ लोगों के पास जिम्मेदारियां होंगी, वो कुछ फैसले करेंगे। तो उसमें दो तरह की चीजें उन्हें हर हाल में मलहूज रखना होती हैं। एक ये कि जो फैसला भी किया जाए मेरिट पर किया जाए। इन्नल्लाह यामुरुकुम अन तवद्दुल अमानाति इला अहलिहा, यानी ये जो अमानतें हैं ये उन लोगों के सुपुर्द होनी चाहिए जो इल्म के अहल हैं। एक बुनियादी चीज ये, और ये हर हाल में मलहूज रहनी चाहिए। अल्लाह ताला ने इसको अपना हुक्म बना दिया है।
اور یہ بتایا ہے کہ اللہ تمہیں نظم اجتماعی کے بارے میں یہ ہدایت کرتا ہے کہ ہر حال میں امانت اہل امانت کے سپرد کرو. یہ نااہل لوگوں کے سپرد نہیں ہونی چاہیے، جس چیز کو آپ جدید تعبیر میں بیان کرتے ہیں کہ آپ کو تمام فیصلے میرٹ پر کرنے ہیں اور ہر حال میں میرٹ کا لحاظ رکھنا ہے. پھر اس کے ساتھ ہی دوسری بات یہ کہی ہے کہ وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ، اگر کسی موقع کے اوپر کوئی فیصلہ کرنا پڑ جائے تو عدل اور انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو. ان اللہ نعم ما یعظکم بہ، اللہ یہ بہترین نصیحت تمہیں کرتا ہے. یہ تو کم و بیش یونیورسل ایتھکس ہے نا جی ظاہر بات ہے، میں نے اسی لیے عرض کیا تھا کہ اس کو ساری دنیا مانتی ہے. دینی احکامات بھی ہیں. پھر اس کے ساتھ ایک اور چیز بھی کہہ دی ہے، اس کو بھی اب دنیا نے مان لیا ہے. یعنی ایک لمبے عرصے تک تو دنیا نے اس کو نہیں مانا، لیکن اب مان لیا. اور وہ یہ ہے کہ نظم اجتماعی میں جو فیصلے بھی کیے جائیں گے، خواہ وہ فیصلے کسی حکمران کے تقرر کے ہیں، خواہ وہ فیصلے کسی نیچے کے نظم کے قائم کرنے کے ہیں، خواہ وہ فیصلے روزمرہ کے امور کو طے کرنے کے ہیں، ان سب میں امرہم شورا بینہم، مسلمانوں کا نظم اجتماعی کسی فرد کے استبداد پر قائم نہیں ہوگا، یہ ان کی باہمی رائے، ان کے باہمی مشورے پر قائم ہوگا. یعنی اس نظم میں ان کو فیصلہ کرنا ہے. دوسرے لفظوں میں یوں سمجھ لیجئے کہ جو اقتدار ان کو حاصل ہوا ہے یہ در حقیقت قومی حیثیت سے حاصل ہوا ہے، یا یوں کہیں کہ آج کی جدید اصطلاح میں عوام کو حاصل ہو گیا ہے. مسلمان عوام ہیں جن کو فیصلے کرنے ہیں. آپ کہہ سکتے ہیں جدید تعبیر میں کہ خالص جمہوری طریقے سے انہیں اپنے فیصلے کرنے چاہیے. امرہم شورا بینہم، یہ قرآن مجید نے مسلمانوں کے نظم اجتماعی کے لیے ایک بنیادی اصول بیان کر دیا ہے. یعنی یہ بتا دیا ہے کہ ان کو تمام اپنے فیصلوں میں یہ چیز ملحوظ رکھنی ہے کہ جو کچھ بھی ہوگا اس میں سب لوگ برابر کے شریک ہیں، سب کو رائے دینی ہے، تمام فیصلے اسی اصول پر ہوں گے. اگر حکمران کا تقرر کرنا ہے تو وہ بھی اسی اصول پر ہوگا. اس نظم میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ کوئی آدمی کسی خاندانی استحقاق کی بنیاد پر، کسی مذہبی استحقاق کی بنیاد پر یا ہاتھ میں بندوق پکڑ کر مسلمانوں کے اوپر مسلط ہو جائے. اس کی کسی کو اجازت نہیں ہے. سارا نظم امرہم شورا بینہم کے اصول پر قائم ہوگا. تو بنیادی اصول وہ ذمہ داری جو عدل و انصاف کے بارے میں اور میرٹ کے بارے میں عائد کی گئی، اور پھر اس کے بعد یہ چیز تو اب دنیا میں مان لی گئی ہے. یعنی پوری دنیا نے کم و بیش اس کو تسلیم کر لیا ہے. لیکن اسلام نے یہ بات اس وقت کہی تھی، یا قرآن نے یہ بات اس وقت کہی تھی جب دنیا اس کو اس طرح ماننے کے لیے تیار نہیں تھی. وہ تو ملوکیت کا دور تھا، اس میں بادشاہ ہوتے تھے، استبداد ہوتا تھا، خاندان ہوتے تھے، وہ حکومتیں قائم کرتے تھے. لیکن قرآن مجید نے یہ بات اس موقع پر کہہ دی تھی کہ مسلمانوں کا نظم اجتماعی ان کی باہمی رائے، ان کے باہمی مشورے پر قائم ہوگا. یعنی ڈکٹیٹرشپ کا تصور نہیں ہے، کسی ڈکٹیٹرشپ کا تصور نہیں. میں نے آپ سے عرض کیا کہ نہ کسی خاندان کا استبداد قائم ہو سکتا ہے، نہ کسی فرد کا استبداد قائم ہو سکتا ہے، نہ کسی مذہبی پیشوا کا استبداد قائم ہو سکتا ہے، نہ مذہبی پیشواؤں کی کسی جمعیت کا استبداد قائم ہو سکتا ہے. اس طرح کا کوئی تصور بھی قرآن نے پیش نہیں کیا. وہ ایک واضح بات کہتا ہے کہ امرہم شورا بینہم، مسلمانوں کے نظم اجتماعی کی بنیاد ان کا باہمی مشورہ اور ان کی باہمی رائے. جناب صاحب اس پہ میں چاہوں گا کہ ذرا تھوڑی تفصیل سے بات کریں. ناظرین واپس آتے ہیں ایک بریک کے بعد.